बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिजवान फ्राम जापान। आप इंतहाई एक अच्छे तरीके से जापान में एंटर हो सकते हैं। मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी कि यहाँ जो विज़िट वीज़े के लिए आना चाह रहे हैं, और विज़िट वीज़े का सारा तरीक़ेकार मैंने बताया था। लेकिन जो सबसे बड़ी मुश्किल होती है वो भी आप लोगों को सामने रखी थी। एक तो उसमें ख़्याल रखें कि आप जो लीगल होने के लिए वो बहुत सारे मुश्किल मरहलों से भी आपको गुज़रना पड़ता है। फिर आपको पहले 8 महीने काम की परमिशन नहीं होती, और इसमें सबसे बुनियादी जो बड़ा मसला है वो ये है कि जो जेन्युइन विज़िटर हैं, जिन्होंने वापस से आना होता है, उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। आज हम आपको जो बताने जा रहे हैं वो सबसे बेहतरीन तरीका है। मैं पहले भी आपके पास अच्छी और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाता हूँ। रिजवान फ्राम जापान के नाम से मेरा पेज है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस पेज को फॉलो करें। इंशाल्लाह ताला हम इसके बाद जापान के बाद जो बाकी ममालिक हैं वहाँ से भी इंफॉर्मेशन लेंगे। कनाडा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जितने भी मुल्क हैं। और आज जो आपको मैं इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूँ, ये बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन है, और इसके ज़रिए आप जो है अपना फ्यूचर बेहतरीन कर सकते हैं। क्योंकि हर कोई असल में फ़ॉरेन का जो सफ़र करता है वो अपने बेहतरीन फ्यूचर के लिए करता है। आज हम आपके लिए लाए हैं कि आप जापान में कैसे यहाँ पे आके स्टडी कर सकते हैं और कैसे स्टडी वीज़ा हासिल कर सकते हैं। बहुत आसान है। इवन इंग्लैंड और जो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया की निस्बत यहाँ पे ज़्यादा इजी है, क्योंकि वहाँ पे आपको आइलेट्स करना होता है, टोफल करना होता है, कि जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मुश्किल इस सेंस में है कि आपको ज़्यादा स्कोर चाहिए, आपको ज़्यादा बैंड चाहिए। लेकिन जापान में आप आने के लिए सिर्फ इनका बेसिक लैंग्वेज कोर्स है जापान का, वो आपको करना होता है, और वो आप बेसिक लैंग्वेज कोर्स करके आप यहाँ जापान में आ सकते हैं। कॉपी पेंसिल अपने पास रखें और सारी चीज़ें अपने जहन में रखिएगा, और जो चीज़ आपके माइंड से निकल जाए या इसके अलावा आपके जहन में आए तो आप हमसे नीचे कमेंट में जाके सवाल भी कर सकते हैं। जापान में आने के लिए जो कम से कम तालीम है वो इंटरमीडिएट है। इंटरमीडिएट से जो कम मैट्रिक वाले हैं वो नहीं आ सकते। इंटर आपने किया हो तो उसके लिए आपको वहाँ से जापानीज़ लैंग्वेज कोर्स, जो नमल यूनिवर्सिटी, कायद आज़म यूनिवर्सिटी या बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी करवाती हैं, और कुछ ऐसे प्राइवेट इदारे भी हैं अब वो भी ये करवाते हैं। तो वहाँ से आप जो है वो बेसिक कुछ इनके घंटे होते हैं, वो आप किसी भी जब यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो उनको वो आपको इजीली बता देंगे। कोई इतना लंबा कोर्स भी नहीं है, आपने बेसिक कोर्स करना है। बेसिक कोर्स के बाद आपने जापान के किसी भी जो इनका अच्छा स्कूल है, कॉलेज है, उसमें आपने लैंग्वेज कोर्स में एडमिशन करवाना है। आपने ऑनलाइन एडमिशन करवाना है। इसमें किसी किस्म के किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं होती, किसी भी फ़र्द की ज़रूरत नहीं होती। आप ऑनलाइन सारा वो करवाएंगे। जब आपका एडमिशन हो जाएगा तो अगले दिन मुझे एक दोस्त ने 3-4 दफ़ा मैसेज किया, CO यानी कि सर्टिफिकेट ऑफ एलिजिबिलिटी उनका निकल जाएगा, यहाँ से वीज़ा अप्रूव हो जाएगा। आपने एम्बेसी में जमा करवाना है, कोई इसमें वो आपके लिए दिक्कत वाली बात नहीं है। जो चीज़ें लाजमी हैं इसके लिए, एक तो यह है कि वो बैंक बैलेंस ज़रूर देखते हैं, आपकी जो स्टेटमेंट है वो ज़रूर देखते हैं कि आपकी स्टेटमेंट कैसी है, कि आप जो है फ़ॉरेन में जापान में पढ़ने आ रहे हैं तो आपके पास क्या वाकई इतने अखराजात हैं कि आप वहाँ जाके अपनी स्टडी कंटिन्यू कर सकते हैं या नहीं। और इसमें एक दूसरी भी आप चीज़ कर सकते हैं, अगर कोई जापान में आपके जानने वाला हो तो उसका भी स्पॉन्सर साथ में लग सकता है, कि ये जो अजीज़ है या मेरा दोस्त है ये पढ़ने के लिए आ रहा है तो मैं इसका स्पॉन्सर कर दूंगा इसको, यानी कि किसी किस्म की जो यहाँ पे माली मदद होगी वो मैं कर दूंगा। तो ये एक प्लस पॉइंट है। लेकिन इस स्पॉन्सर के बगैर भी वीज़े लगते हैं, ये मैंने आपको बताया। ये उस सूरत है जब आपका बैंक बैलेंस या स्टेटमेंट वीक हो, और आपको ये लग रहा हो कि मेरी इतनी स्टेटमेंट नहीं है कि मेरा शायद वो इमिग्रेशन अगर रिव्यू करती है मेरी स्टेटमेंट पे तो वीज़ा नहीं देगी। तो आप ये भी कर सकते हैं, आप जापान में किसी भी अपने रिश्तेदार, किसी अपने दोस्त को हायर कर सकते हैं कि वो भी आपका एक्स्ट्रा ये पेपर साथ लगा दे। जब आपकी यहाँ से वो सर्टिफिकेट ऑफ एलिजिबिलिटी निकले तो ये आप ये कर सकते हैं कि यहाँ से आप किसी फ़र्द से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप भी प्लीज़ जो है अपना वो गारंटी एक लेटर या स्पॉन्सर लेटर साथ में कर दें, कि अगर इसको कोई भी माली ज़रूरत हुई तो मैं कर दूंगा। वो करनी ख़ाप नहीं होती है, सिर्फ वो लेटर चाहिए होता है एक। और उसमें ये है आप जब यहाँ पे आ जाते हैं 2 साल आप लैंग्वेज कोर्स आपने करना होता है, लाजमी करना होता है, और करना चाहिए भी, क्योंकि आप नहीं करेंगे तो आपको आगे आपको वीज़े में बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आएंगी।
بلکہ مشکلات کے کئی دفعہ ایسا بھی ہوتے ہیں کہ کچھ اسکول ایسے بھی ہوتے ہیں جو فرد کو جو اسٹوڈنٹ کو جن کی حاضری کمپلیٹ نہیں ہوتی ان کو وہ ڈپورٹ بھی کر دیتے ہیں. آپ کو اپنی حاضری بھی اس میں کمپلیٹ کرنی ہوگی. اور دوسرا سب سے یہ فائدہ ہے کہ اگر آپ ان کا 2 سالہ کورس جو ہے 1.5 سال میں بھی کمپلیٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ ان کے وہ گھنٹے ہوتے ہیں وہ پورے کرنے ہوتے ہیں. 1.5 سال سے 2 سال تک ہے. اگر آپ یہ گھنٹے پورے کر لیتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کو سمنگا کو ایک ہوتا ہے ٹیکنیکل سکول ہوتا ہے، وہاں سے آپ 2 سال کا ڈپلومہ بھی لے سکتے ہیں، وہاں سے آپ 4 سال کا ڈپلومہ بھی لے سکتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ یہاں لینگویج کورس کے بعد آپ یونیورسٹی جاتے ہیں تو یونیورسٹی میں آپ کو 4 سال کی ڈگری لینی ہوتی ہے. ایسے سمنگاکو میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ آپ اگر 2 سال پڑھنا چاہتے ہیں تو 2 سال میں آپ کو ایک ڈپلومہ ایشو کر دیا جائے گا. اگر آپ مزید سمنگاکو میں 2 سال پڑھیں گے تو آپ کو 4 سال کا ڈپلومہ، وہ 4 سال کی ڈگری دے دیں گے. یونیورسٹی اور سمنگاکو کی جو ہے وہ پھر سمنگاکو کے 4 سال اور یونیورسٹی کی ڈگری بالکل ایک جیسی کاؤنٹ ہوتی ہے. اس میں آپ اپنے خرچے کیسے پورے کریں گے؟ خرچے آپ ایسے پورے کریں گے کہ یہاں پہ جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں وہ موسٹلی پارٹ ٹائم جاب کرتے ہیں، اور پارٹ ٹائم جاب کر کے وہ اتنا یعنی کہ ارن کر لیتے ہیں کہ وہ اپنے اخراجات بڑے ایزیلی نکال سکتے ہیں. ایون کچھ ایسے بھی اسٹوڈنٹ ہیں جو بہت زیادہ محنتی ہیں، وہ کچھ اتنے بھی بچا لیتے ہیں کہ تھوڑا بہت خرچہ وہ پاکستان میں اپنی فیملی کو بھی بھیجتے ہیں. لیکن یاد رکھیے گا کہ اتنا زیادہ نہیں اس میں ہوتا. اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ کچھ تھوڑا بہت اپنی فیملی کو سپورٹ کریں اور باقی آپ اخراجات اپنی تعلیم پہ لگائیں گے. تو پھر اس کے بعد آپ کو یہ ڈگری کمپلیٹ ہونے کے بعد 2 سالہ ڈپلومہ کریں یا 4 سال کی ڈگری کریں، کہیں بھی آپ جاب اپلائی کریں گے آپ کو جاب مل جائے گی. آپ کا اسٹوڈنٹ سے ورک پرمٹ میں آپ کا ویزا کنورٹ ہو جائے گا. اس دوران ایک بات ذہن میں رکھیں کہ جتنی دیر آپ کا اسٹوڈنٹ ویزا، ظاہری بات ہے اگر آپ پاکستان بھی جانا چاہیں تو آپ پاکستان جا سکتے ہیں. آپ جتنی دیر جاپان میں رہیں گے لیگلی رہیں گے آپ، اور آپ کی جب ڈگری کمپلیٹ ہو جائے گی آپ کہیں بھی جاب لینا چاہیں آپ کو جاب مل جائے گی. اور پہلا ہی ویزا آپ کو 3 سال کا ویزا ملے گا. 3 سال کے بعد آپ کسی بھی اس دوران پہلے سال دوسرے تیسرے آپ جو ہے وہ پی آر اپلائی کر سکتے ہیں. جاپان کی آپ کو پی آر دے دی جائے گی، یعنی کہ پرماننٹ ریزیڈنسی دے دی جائے گی. اور جتنے بھی ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹ ہیں وہ اسی پی آر کے دوران پاسپورٹ بھی اپلائی کر لیتے ہیں اور ان کو جاپان کا پاسپورٹ بھی مل جاتا ہے، جو کہ یہاں پہ فارنر کو پہلے دے دیا جاتا تھا. لیکن اب چاہے ان کے پاس پی آر ہو، ان کا بزنس ہو، پھر بھی نہیں دیتے. بلکہ پاسپورٹ تو دور کی بات ہے، آج کل تو انہوں نے جو پی آر جاپان کی ہے وہی اتنی مشکل کر دی ہے کہ کئی ایسے بڑے بڑے بزنس ہولڈر ہیں یہاں پہ جن کے یہاں پہ بڑے شیئرز ہیں، جن کی کمپنیاں جو ٹیکسز دے رہے ہیں، لیکن ان کو بھی وہ پی آر لینے میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بلکہ وہ جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کرنے کے بعد بھی کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ امیگریشن آف جاپان یہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ ان کو پاسپورٹ جاری نہیں کرتی. لیکن یہ اسٹوڈنٹ کے لیے ان کی طرف سے بڑی اس میں نرمی ہے. جو بھی اسٹوڈنٹ یہاں پہ اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کرتے ہیں اور یہاں پہ جاب کرتے ہیں ان کو وہ پی آر کے بعد پاسپورٹ بھی دے دیتے ہیں. دیکھیں جاپان ہی کیوں؟ جاپان اس لیے کہ جاپان جب آپ لاٹ آف اپرچونٹیز آف بزنس ہیں یہاں پہ، جب آپ کو زبان بھی آ گئی، یہاں پہ آپ کو پی آر بھی مل گئی، ویزا بھی مل گیا، آپ یہاں پہ بڑے پیمانے پہ بزنس کر سکتے ہیں. اور کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے جس میں اتنی بزنس اپرچونٹیز ہوں گی. اب آپ یہ بھی آپ کے ذہن میں خیال آئے گا کہ یہاں پہ جاپان میں بزنس کیسے کیا جائے جبکہ کچھ انویسٹمنٹ ہی پاس نہ ہو. 0 ین پہ یہاں پہ بزنس کرنے والے آج ارب پتی ہیں. 0 ین سے سٹارٹ کرنے والے آج یہاں پہ ارب پتی. انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ان کا انٹرویو بھی کریں گے اور ان کو آپ کے سامنے آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے. لیکن میری یہ درخواست ہے سٹڈی ویزے پہ آئیں، اپنا جو ہے وہ بہترین کیریئر بنائیں. انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی یہاں پہ ایک ہم اسٹوڈنٹ یونیورسٹی کا ابھی ایک اسٹوڈنٹ سے بات ہماری ہے، وہ مزید آپ کو گائیڈ کریں گے کہ آپ کیا سوچ کے جاپان آئیں. اپنا بہترین فیوچر بنانے کے لیے جاپان میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آئیں. اور اگلی جو ویڈیو ہوگی وہ یہ ہوگی
کہ جو وہاں پہ بیچلر یا جن کے پاس ماسٹر ڈگری ہے وہ جاپان میں کیسے آ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔